कबूल की कि इंजीनियर साहब ने कभी भी किसी सूफी बुजुर्ग को काफिर नहीं कहा, क्योंकि अवामुन्नास को बाकी बरेलवी फिरके के उलमा ये पट्टी पढ़ाते हैं कि इंजीनियर साहब हमारे बाबों को काफिर कहते हैं। बिल्कुल झूठ बोल रहे होते हैं। किसी चीज को दीन करार दे रहा है, ये पहला मरना है। कौन सी बिदअत इस पहले मरले ही मराद नहीं हो जाएगी, ये मुमकिन ही नहीं किसी चीज के लिए। कोई एक मिसाल दे दे मुझे। यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा कि वो हुदूद आया और हुदूद ने आग की जो है वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खबर दी। इस्लाम सिखा रहा है, लेकिन आजकल जो सेकुलरिज्म की जो टर्म है उसमें मैं सेकुलरिज्म को कभी भी प्रोमोट नहीं करता। जो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सबसे बड़ी और पहली अपडेट यह है कि आखिरकार जावेद अहमद गामदी साहब ने नाम लिए बगैर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के उन दोनों एतराज़ात का जवाब दिया, जो आप सब भाइयों को पता होगा कि पिछले दिनों इंजीनियर साहब ने अपने लाइव सेशन के दौरान जावेद अहमद गामदी साहब के दामाद हसन इलियास साहब से ये गुजारिश की थी कि आप जावेद अहमद गामदी साहिब से ये सवाल करें कि अगर दीन सिर्फ इजमा और तवातुर का नाम है तो फिर जावेद अहमद गामदी साहिब को चाहिए कि वो भी बरेलवी अवाम की तरह मर्द और औरत की नमाज में फर्क करें और इसके साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर अपने अंगूठों को चूमा करें, क्योंकि इंजीनियर साहिब के नजदीक ये दोनों अमल बिद्दत हैं। लेकिन बरेलवी अवाम इन दोनों चीजों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के साथ मंसूब करती है। तो आखिरकार हसन इलियास साहिब ने ये दोनों सवाल जावेद अहमद गामदी साहिब से पूछे। इन दोनों सवालों का जवाब देते हुए जावेद अहमद गामदी साहिब ने यह बयान किया कि कोई शख्स किस तरह इन दोनों कामों पर इजमा और तवातर का दावा कर सकता है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर तो सिर्फ बरेलवी ही अंगूठे चूमते हैं और मर्द और औरत की नमाज के फर्क पर तो सिर्फ हनफी ही कायल हैं। इजमा और तवातुर का दावा करने के लिए ये बात सबसे जरूरी है कि इस बात पर पूरी उम्मत का इजमा और तवातुर हो। ये कही गई कि कितने ही ऐसे अमाल हैं जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लोग इनिशिएट करके बता रहे हैं, लेकिन आप इसको तस्लीम नहीं करेंगे। जैसे मर्द और औरत की नमाज का फ़र्क है, लोग उसके लिए रिवायतें भी पेश करते हैं और उन तबकात का अमली तवातुर भी है। बाज़ जो एक अद फ़िरका होगा, ठीक है, सब लोग नहीं करते, लेकिन आप उसको तस्लीम नहीं करेंगे तो वो तो रसूलुल्लाह से उसको लेकर आ रहे हैं। तो आपका ये कहना है कि जी कोई भी बिदअत अपने आप को वहाँ से साबित नहीं करती। और तीसरी चीज़ ये है कि मुख्तलिफ ऐसे अमाल है, जैसे रसूलुल्लाह का नाम आए तो आँखों को हाथ लगाना, लेकिन वो तो रसूलुल्लाह के ज़माने से सैयदना अबू बकर की निस्बत से लेकर इसको आएंगे जी उस वक्त से ये चला आ रहा है और उसके लिए हदीसें भी पेश करेंगे। उन लोगों ने ये सवाल किया है, मैं उनसे बहुत मुअद्दबाना दरख्वास्त करूंगा कि सुन्नत क्या है कि मौजू पर मेरी गुफ्तगू को दोबारा सुने। कि सुन्नत क्या है कि मौजू पर मैंने घंटों ये गुफ्तगू करके बताया है कि सुन्नत कैसे मुमकिन होती है, कैसे मुतय्यन होती है। उस पर बड़े तफसीली मबाहिस हैं, वो वहाँ सुने जा सकते हैं। ये मुसलमान उम्मत मिन हैसुल उम्मा है, यानी पूरी मुसलमान उम्मत वो दीन में क्या किसी बात को बयान कर रही है, क्या किसी चीज़ पर दीन की हैसियत से अमल कर रही है, और मुसलमानों का पूरा इल्म बगैर किसी अदना इख्तलाफ के किसी चीज़ को दीन करार दे रहा है, ये पहला मरना है। कौन सी बिदअत इस पहले मरले ही मराद नहीं हो जाएगी, ये मुमकिन ही नहीं किसी चीज के लिए। कोई एक मिसाल दे दे मुझे। यानी इस वक्त भी जितनी चीजों का आपने नाम दिया है उनके तो यहाँ के फुकहा पूरी तरह मुतमईन नहीं हो गए उनके बारे में। जी हाँ, यानी वो आप बहस करके देख रहे हैं, उनमें से देवबंदी बरेलवियों से इख्तिलाफ कर रहे होंगे, बरेलवी देवबंदियों से इख्तिलाफ कर रहे थे। इनमें से कौन सी चीज़ है जिस पर इजमा हो गया? इजमा के लिए जरूरी है, तवातुर के लिए जरूरी है कि हर जगह बगैर किसी अदना इख्तिलाफ के मुसलमान उसको इसी तरह बयान कर रहे हो कि हमारे पैगंबर का दिया हुआ दीन है, हम इस पर अमल पैरा होंगे। ये पहला मरना है। उसके बाद 12, 13, 14 सदियां जो गुजर गई हैं उनमें मुसलमानों का पूरा इल्म उसको इसी हैसियत से बयान कर रहा हो, फिर किसी हैसियत से बयान कर रही हो, तमाम फुकहा इसी हैसियत से बयान कर रहे हो, मुसलमानों की पूरी तारीख में उसके मुतनाकिस कोई बात बयान ना हुई हो, और ये सारा इल्म इस बात की बिल इजमा शहादत दे रहा हो कि वही दीन है जो सहाबाए किराम ने हमें दिया और सहाबाए किराम इस पर बिल इजमा अमल पैरा थे। ये इन तमाम मयारात पर जब ये चीज़ पूरी उतर जाती है तो फिर कहा जाता है ये इजमा और तवातुर से मुमकिन हुई है, किसी बिदअत को ये शरफ कहाँ से हासिल होगी। यानी वो तो मुख्तलिफ फिरके हैं, मुख्तलिफ गिरोह हैं, अपने अपने तरीके से इस तरह की चीज़ें इख्तियार कर लेते हैं। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अपनी इसी वीडियो में जावेद अहमद गामदी साहिब ने कैसर अहमद राजा साहब की पॉडकास्ट में हाफिज मोहम्मद जुबैर साहिब की जानिब से उठाए जाने वाले इस एतराज का जवाब दिया, जो हाफिज मोहम्मद जुबैर साहिब ने ये बयान किया था कि खबर वाहिद से यकीनी इल्म ट्रांसफर होता है, जबकि इजमा और तवातुर से सिर्फ बिदअत और शिरक ही ट्रांसफर होता है। और इसके सबूत में हाफिज मोहम्मद जुबैर साहिब ने कुरान पाक की एक आयत मुबारका कोट की थी कि जब हुदहुद परिंदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास खबर वाहिद लेकर आया था तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस खबर वाहिद पर यकीन किया था। तो हदीस के मामले में भी अगर कोई रिवायत खबर वाहिद के तौर पर चली आ रही है तो हमें इस खबर वाहिद पर यकीन करना चाहिए। एक इनके ना वो फॉलोअर मुझे कहने लगे कि अकीदे में जो है ना वो खबर वाहिद हुज्जत नहीं है, मतलब हदीस जो है वो खबर वाहिद है तो अकीदे में तो वो हुज्जत नहीं हो सकती, यानी उससे हदीस से अकीदा साबित नहीं होता, अकीदा कुरान से साबित होगा, क्योंकि हदीस तो एक आधा रावी जो है वो बयान कर। तो मैंने कहा कुरान में आता है, आपने पढ़ा होगा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा कि वो हुदूद आया और हुदूद ने आग की जो है वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खबर दी और ये अल्फाज कहे वजीतुका मिन सबइन बिनबइन यकीन, कि मैं आपके पास जो है वो कौम सबा से एक यकीनी खबर लेकर आया हूँ। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसकी बुनियाद पर एक्शन लिया और हुदूद को एक खत दिया और कहा कि खत वहाँ जो है वो मलके सबा के पास छोड़ के आओ।
میں نے کہا خود قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک حدود جو ہے وہ آ کے خبر دے رہا ہے کہ وہ جو پوری قوم ہے وہ سورج کی عبادت کر رہی ہے، اور اس اکیلے حدود کی خبر کے اوپر سلیمان علیہ السلام ایکشن لے رہے ہیں۔ کس نے کہا ہے کہ جو خبر ہمیں پہنچے گی اس کو ہم لازماً رد کر دیں گے اس لیے کہ وہ حدود کی خبر ہے؟ وہ حدود بھی اگر ہمارا سنایا ہوا ہے تو سنیں گے اس کی خبر، اسی طرح سے فرد ہوگا تو اس کی بھی سنیں گے، لیکن جب وہ خبر ہم تک پہنچے گی تحقیق کریں گے۔ جی، یہ تحقیق غلط بھی ہو سکتی ہے، صحیح بھی ہو سکتی ہے، اس کا نتیجہ بھی غلط ہو سکتا ہے اور صحیح بھی ہو سکتا ہے، اس سے کوئی چیز رد بھی ہو سکتی ہے، اختیار بھی کی جا سکتی ہے، یہی کیا جا رہا ہے۔ یعنی اس میں بحث کیا ہے؟ جو بات بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ سارا ذخیرہ جو اخبار احاد سے منتقل ہو رہا ہے، ہم اس کے ساتھ وہی معاملہ کریں گے جو اخبار احاد کے ساتھ کیا جاتا ہے، تحقیق ہوگی، یعنی ایک بات آئے گی تو اس کی تحقیق کی جائے گی۔ چنانچہ سارے محدثین یہی کر رہے ہیں، یعنی کیا انہوں نے یہ کیا کہ جس نے کوئی بات بیان کر دی انہوں نے کہا ہد بول رہا ہے، اب تو اس کی بات کا انکار ہی نہیں کیا جا سکتا۔ کیا انہوں نے ایسا کیا ہے؟ یعنی ان کو جن ہد سے واسطہ پڑا وہ کون تھے؟ راوی حضرات۔ ان راوی حضرات کو انہوں نے پکڑ کر کیا کیا ہے؟ ان کا پوسٹ مارٹم کر دیا ہے، ان میں سے ایک ایک شخص کا کردار کیا ہے، اس کی سیرت کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، اس کا ماضی کیا ہے، اس کا حال کیا ہے، یہ سب کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اسی لیے پیش آئی کہ جب کوئی چیز اخبار احاد سے منتقل ہوتی ہے تو تحقیق کا تقاضا کرتی ہے، جب وہ اجماع اور تواتر سے منتقل ہوتی ہے تو تحقیق سے بالاتر ہو جاتی ہے، تو ہم تحقیق کریں گے۔ چنانچہ جب تحقیق کر کے ہمیں اطمینان ہو جاتا ہے کہ یہ بات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے صحیح بیان ہوئی، یعنی فی الجملہ صحیح بیان ہوئی، ظاہر ہے کہ سارے محدثین یہی کہتے ہیں کہ ہمیں ظن غالب حاصل ہو گیا، اب ہم اس پر عمل کرتے ہیں، اللہ کے پیغمبر کی بات سمجھ کر سر تسلیم کم کرتے ہیں، ہمیشہ سے ہمارا یہی طریقہ ہے، یہی کرنا چاہیے۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ انجینئر صاحب نے ابھی حال ہی میں مفتی مشاہد حسین صاحب کی جانب سے اٹھائے جانے والے اس اعتراض کا جواب دیا جو مفتی صاحب نے یہ بیان کیا تھا کہ انجینئر بھی ہمارے بزرگوں کو کافر کہتا ہے اور ان پر کفر کے فتوے لگاتا ہے۔ اس سوال کا ابھی حال ہی میں انجینئر صاحب نے مفتی حنیف قریشی صاحب کو اپریشیٹ کرتے ہوئے کیا جواب دیا، میں چاہوں گا آپ بھائی بھی میرے ساتھ یہ ویڈیو کلپ دیکھیں۔ اور وہ ان کی اپریسیشن کے ساتھ میں سٹارٹ کروں گا کہ انہوں نے یہ حق بات قبول کی کہ انجینئر صاحب نے کبھی بھی کسی صوفی بزرگ کو کافر نہیں کہا، کیونکہ عوام الناس کو باقی بریلوی فرقے کے علماء یہ پٹی پڑھاتے ہیں کہ انجینئر صاحب ہمارے بابوں کو کافر کہتے ہیں، بالکل جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ ہاں، میں ان کی عبارتوں کو کفریہ کہتا ہوں جو مفتی صاحب نے اس پوڈ کاسٹ میں خود مانا کہ ہمارے نزدیک بھی وہ گستاخانہ عبارتیں کفریہ ہیں، لیکن انہوں نے ایک شکایت کی کہ انجینئر صاحب بڑے سخت لہجے میں ہمارے بزرگوں کا ذکر کرتے ہیں، یہ انہوں نے مانا کہ وہ کافر نہیں کہتے۔ بالکل میں ان کے کافر ہونے کا فتویٰ کبھی بھی نہیں دیتا، میں نے بارہا کہا ہے کہ چونکہ وہ اپنے انجام کو پہنچ چکے، اپنے بزرگوں کے پاس چلے گئے مرنے کے بعد، اب ان کا معاملہ اللہ کے سپرد۔ البتہ جو ان کا تعارف ہمارے پاس موجود ہے اس کی موجودگی میں ہم ان کی عبارتوں کے اوپر قرآن و سنت کی روشنی میں نقد کرتے ہیں، اور وہ عبارتیں وہ ہیں جو اکثریت دین تصوف کے ماننے والے لوگ یعنی بریلوی فرقے کے اور دیوبند کے بھی ان عبارتوں کو فی نفسہ ہی درست مانتے ہیں اور باطل تعویلات کرتے ہیں۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں مفتی طارق مسعود صاحب نے اپنے اس بیان کے حوالے سے کلیریفیکیشن دی جو مفتی صاحب نے یونیورسٹی کی ایک تقریب کے دوران یہ بیان کیا تھا کہ اصل سیکولرزم تو اسلام سکھاتا ہے۔ مفتی صاحب نے اپنے اس بیان کے متعلق یہ بیان کیا جو انہوں نے کہا تھا کہ اصل سیکولرزم تو اسلام سکھاتا ہے، اس سے مراد صرف آزاد خیالی ہے، نہ کہ انہوں نے اس چیز کی تائید کی تھی کہ مذہب یا دین نام کی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے۔ پنجاب یونیورسٹی میں بیان ہوا، میں نے کہا اثر سیکولرزم تو اسلام سکھاتا ہے، تو وہ لوگ کاٹ کاٹ کے چلا رہے ہیں، دیکھو مفتی صاحب سیکولر لوگوں کی تعریف کر رہے ہیں، تو وہاں سیکولر کا وہ مطلب نہیں ہے جو آج سیکولر سمجھا جاتا ہے۔ سیکولر اس سینس میں کہا ہے کہ سیکولر کہتے ہیں آزاد خیال، حقیقت میں مذہبی لوگ آزاد ہو کے سوچتے ہیں، اور جو آج کل اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں وہ نام نہاد سیکولر ہوتے ہیں۔ تو اس سینس میں نے کہا ہے کہ اصل سیکولرزم تو اسلام سکھا رہا ہے، لیکن آج کل جو سیکولرزم کی جو ٹرم ہے اس میں سیکولرزم کو کبھی بھی پروموٹ نہیں کرتا۔ جو ایک ٹرم بن چکی ہے سیکولرزم، وہ اس کو کہتے ہیں جو مذہب کو نہ مانتا ہو، تو وہ تو غلط ہے بھائی۔ ہم تو کہتے ہیں آزاد ہو کے سوچو گے تو مذہب پہ ایمان لاؤ گے آپ۔ ان ساری ویڈیوز کے لنک ڈسکرپشن میں دے دیے گئے ہیں۔ یہ تھی آج کی ساری نیوز اپڈیٹس، ملتے ہیں اسی طرح کے نیکسٹ نیوز والی ویڈیوز کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔